अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। क्या हाल चाल है आप लोगों के? पिछले कुछ दिनों से आई एम नॉट फीलिंग वेरी वेल बिकॉज ऑफ द थिंग्स अराउंड अस, द वे हम द वे वी आर टैकलिंग द थिंग्स हैपनिंग इन आवर कंट्री, especially in my city Lahore and especially in my town Samnabad, जो which is actually facing Yatim Khana and that Multan Road. ये आज की वीडियो बस उन कमजोर याददाश्त के मालिक लोगों के लिए है कि जिनको पिछली हुकूमत से अगली हुकूमत में आने तक चीजें भूलने लग जाती हैं। कहानी शुरू होती है जब 2010 में पहली दफा मैंने खान साहब की कोई पॉलिटिकल तकरीर गौर से सुनी, तो मुझे उम्मीद सी हुई कि हमारे मुल्क में भी कोई काम को उस सही तरीके से करने वाला बंदा आ गया है जो अब तक नहीं था। मगर फिर जब आपके साथ इलेक्शंस में धांधली हुई, आपने ये आवाज बुलंद की और 14 अगस्त 2014 को लॉन्ग मार्च किया और फिर डेमोक्रेसी के लिए 4 महीने रोड्स पर रहे आप, पीटीआई के लोगों ने एक ऐसी अजीम कुर्बानी दी कि जिस कुर्बानी के बाद कहीं ना कहीं दिल में एक आस सी बंध गई थी और मुस्तकबिल करीब में ना सही पर चीजें ठीक होने के रास्ते पर आ गई हैं, ऐसा लगने लग गया था। और फिर आपकी पार्टी की काफी सारे लोग काफी सारी लॉन्ग टर्म पॉलिसीज आपकी पार्टी की काफी सारी लॉन्ग टर्म पॉलिसीज जो अभी एक आम इंसान को 2-2.5 साल में समझ नहीं भी आ रही थी, लेकिन एक अच्छे एनालिटिकल एबिलिटीज के मालिक लोगों को 4 से 5 साल में साफ दिखाई दे रहा था कि चीजें बहुत लॉन्ग टर्म बेहतरी की तरफ जा रही हैं। और वो उम्मीद की छोटी सी किरण जो अब एक मुकम्मल सूरज की शक्ल लेने के तैयारियों में मशगूल थी, कि बस एक हफ्ता पहले नजर आया कि जो पीटीआई इतनी इतनी ज्यादतियां और इतनी नाइंसाफियां फेस करने के बाद हुकूमत में आई, कि जिनसे हमें उम्मीद थी कम से कम उसे ये एहसास जरूर होगा कि पाकिस्तान में आइंदा अगर ऐसी ऐसी सिचुएशन पैदा होगी तो उसे ऑनरेबल तरीके से टैकल कैसे करना है, क्योंकि क्योंकि इनके अपने साथ काफी हो चुकी थी। शायद ये एहसास करेंगे जो इनके साथ हुआ था, ये दूसरे का भी ऐसे ही एहसास करेंगे, लेकिन लेकिन आप तो टीएलपी के साथ जैसे डील कर रहे हैं पिछले हुक्मरान और मौजूदा गवर्नमेंट के तरीके में, मुझे कोई ज्यादा फर्क महसूस नहीं हो रहा, बल्कि कभी किसी किसी जगहों पर कुछ कुछ आपके फैसलों पर तो पटवारी भी पीछे रह रहे हैं। क्या कोई ऑपोजिशन पार्टी रूलिंग पार्टी से रिलीजियस, डेमोक्रेटिक या सोशल इशू में इख्तलाफ नहीं कर सकती आपके ख्याल से? इस चीज को एक दफा साइड पे कर दें कि डिमांड क्या है, दुरुस्त है गलत है, डिमांड पुट करने का तरीका दुरुस्त है गलत है, डिमांड को परसू करने का तरीका गलत है या सही है। क्योंकि गवर्नमेंट तो जैसे एक घर होता है ना यार, और अवाम और ऑपोजिशन उस घर के रहने वाले होते हैं। और जब हम ये कहते हैं जब हम ये कहते हैं कि चलें याद करें 2014 में आपके धरने में स्टेट की चीजों को नुकसान नहीं पहुंचता था, लोगों के मामूलाते जिंदगी में खलल नहीं आया था, कोई रोड्स ब्लॉक नहीं हुई थी, या किसी ने पीटीआई को तब 3 दिन के अंदर अंदर दहशतगर्द जमात करार दे दिया था? क्या हुआ था ऐसा? उल्टा उल्टा मुझे तो ये याद पड़ता है कि 2 साल लगे या 2.5 साल लगे या 3 साल लगे, उल्टा सारे पाकिस्तान ने आपका साथ ऐसे दिया कि आज आप हुकूमती पार्टी हैं आउट ऑफ नोवेयर। अब अगर एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट को घसीट के अंदर लाते हैं आप, तो क्या 2014 में पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में नहीं था? डेफिनेटली था। जो आप 4 महीने दुनिया को कह रहे थे कि पाकिस्तान में सब चोर हैं, इनके पार्लियामेंट में सब चोर हैं, क्या तब फॉरेन इन्वेस्टमेंट रिपेल नहीं हो रही थी? क्या आपके लॉन्ग मार्च की कॉल से 8 दिन पहले
آپ پر एकदम سے مقدمے ڈال کر کسی نے گرفتار کر لیا تھا آپ کو؟ نہیں کیا تھا نا، کسی نے نہیں کیا تھا۔ آپ تو ساتھ کرینز لے کر آئے تھے میری سرکار، وہ بھی کیپٹل سٹی میں۔ آپ کو پھر بھی کسی نے 3 دن کے اندر اندر ٹیررسٹ پارٹی ڈکلیئر نہیں کیا۔ 3 دن، مطلب دیٹس آل اٹ ٹیکس۔ آپ کے دھرنے میں بھی کوئی میڈیا بین نہیں ہوا، بلکہ وٹ آئی ریمبر، میڈیا اتنی اعلیٰ کوریج دیتا تھا کہ ہم لوگ 8-8 10-10 گھنٹے ٹی وی کے آگے سے نہیں ہلتے تھے اور بیٹھے آپ کے دھرنے ہی دیکھتے تھے اور سمجھتے تھے کہ ہمارے ملک میں کوئی اچھا کام ہو رہا ہے۔ کیا آج کے بعد ہم ذہن بنا لیں کہ جو پارٹی بھی حکومت کی مرضی کے خلاف کچھ بھی مانگے گی یا مظاہرہ یا دھرنا یا کوئی بھی ایسا پروٹیسٹ کرے گی، تو ہماری حکومت کو اب سے پھر کھلی اجازت ہے کہ وہ سٹریٹ فائر بھی کر سکتی ہے، وہ لوگوں کو مار بھی سکتی ہے، بالکل ویسے جیسے 14 قتل ماڈل ٹاؤن میں ہو گئے تھے۔ لوگوں کو مار بھی سکتی ہے اور ضرورت پڑنے پر اس پولیٹیکل پارٹی کو ود ان نو ٹائم ٹیررسٹ آرگنائزیشن بھی ڈکلیئر کیا جا سکتا ہے۔ کیا شیخ رشید صاحب جیسے سینئر اور تجربہ کار اور زمانہ ساز انسانوں کو نظر نہیں آتا ہے کہ ہمارے اس ملک میں 2/3 سے زیادہ تعداد اسی فقہ سے تعلق رکھتے ہیں آج؟ اور اور مانا کہ وہ اب ان کے ساتھ نہیں ہے، سب ٹی ایل پی کے ساتھ نہیں ہے، بٹ آج مفتی منیب الرحمان نے اوپنلی سٹرائک کی کال دی ہے۔ کل، پرسوں، ترسوں کون کون ان کے ساتھ اوپنلی آ جائے گا، اور بات کہاں سے کہاں کو چل پڑے گی وہ تو سوچ لیں۔ یہ سوچ سوچ کے نا دل میں ہول اٹھتے ہیں۔ یہ میں مانتا ہوں میری حکومت، یہ میں مانتا ہوں کہ کوئی عاشق رسول اپنے بھائیوں کی بائکس، کار، بسز نہیں جلاتا، بینک نہیں لوٹتا، پیٹرول پمپس کو یرغمال نہیں بناتا، اپنے سپاہیوں کو اغوا نہیں کرتا، اپنے بھائیوں کو یہودی ایجنٹ نہیں جانتا، تشدد پر یقین نہیں رکھتا۔ مگر اے حکومت، یہ سب تو بچے ہیں، یہ سب تو بچے ہیں۔ حکومت ماں جیسی ہوتی ہے اور عوام بچوں جیسی، بس ویسے ہی بچے جیسے آپ کے ساتھ 4 مہینے کھڑے رہے تھے، پارلیمنٹ کے سیشنز نہیں ہونے دیتے تھے، گورنمنٹ کی لگائی ہوئی رکاوٹیں ہٹایا کرتے تھے، سرکاری بلڈنگز پر چڑھائی بھی کیا کرتے تھے، اور بھی بہت کچھ ہوتا تھا۔ یہ جو آج ہیں، یہ بھی بس ویسے ہی بچے ہیں جن کو ان کے امیر نے اسلام سے عملی محبت کا بس یہی رستہ دکھایا ہے۔ تو کیا ہم ان کے ایک امیر کی تعلیمات کی سزا ان سبھی بچوں کو دیں گے اور اس طرح سے دیں گے؟ میں نہیں کہتا کہ ٹی ایل پی کا طریقہ ٹھیک تھا یا ٹھیک ہے، پر حکومت کے پچھلے 1 ہفتے کے آؤٹ آف میرٹ سٹیپس نے ٹی ایل پی کو صحیح ثابت کرنے کا تو جیسے ٹھیکہ لے لیا ہے۔ اگر پی ٹی آئی حکومت کے لیے بھی یہ اتنا ہی مشکل ہے کہ اپنے وہ بھائی جو کسی ایک مدعے پر مخالفت کر بیٹھے ان سے مذاکرات تک نہیں کیے جا سکتے، تو یہ تو بالکل یہ تو پی ایم ایل این اور پی پی کے لیے بھی مشکل تھا۔ تو میں معافی چاہوں گا خان جی، خان جی، معافی چاہوں گا، آپ نے نا ہمیں تبدیلی کے ریپر میں ڈال کے پھر وہی پرانی گھسی پٹی ٹافی کھلانے کی کوشش کر دی ہے۔ اپنا کام تو خان جی گلا ہی ہے، آگے آپ کی مرضی ہے۔ ٹافیوں کا کیا ہے، وہ تو ہم پاکستانیوں کو سبھی کھلائے جاتے ہیں، آپ بھی صحیح، مگر وہ مذاکرات جو اس وقت اتنے سخت ضروری ہیں، پلیز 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 خان صاحب، فوکس آن اٹ، یو شوڈ کنسیڈر اٹ، اسٹاپ دس وائلنس، دیٹس ٹو مچ فار اس، وہ ہمارے ہی بھائی ہیں۔ تھینک یو سو مچ، اس سے زیادہ کیا کہہ سکتا بندہ۔ السلام علیکم۔